बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार और आज हम सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले पर बात करेंगे जिसके आने के बाद सुप्रीम कोर्ट के सहाफ़ी भी ये कह रहे हैं कि जो तनकीद हो रही थी काजी फाइज ईसा साहब पर तो वो बिल्कुल दुरुस्त थी। अगर हम रोशनी डालें उस शार्ट फैसले पर जो कि काजी फाइज ईसा साहब ने और सुप्रीम कोर्ट ने दिया था, और उस फैसले पर मैं आपको बताता जाऊं कि 3 जजेस का ये बेंच था, लेकिन ज़्यादा जो जोर दिया गया था वो काजी फाइज ईसा साहब ने यही दिया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया जाए। और उसकी वजूहात ये दी थी, दलील उसकी ये दी थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए और 14 जो उनके अरकान हैं, जो मेंबर्स हैं, उन्होंने जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने इलेक्शन लड़ना चाहा लेकिन उनको कोई मौका नहीं दिया गया। इसके साथ साथ अगर बात करें इस फैसले के बाद सोशल मीडिया पर काजी फाइज ईसा साहब पर बड़े पर्सनल अटैक हुए, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर बड़े अटैक्स हुए और ये कहा गया कि ये फैसला बिल्कुल गलत है, और साथ साथ ये कहा गया कि ये फैसला काजी फाइज ईसा साहब ने नहीं दिया बल्कि ये फैसला कहीं और से आया। जब सोशल मीडिया पर ये अटैक्स होते हैं और सोशल मीडिया पर काजी फाइज ईसा साहब को छेड़ा जाता है तो इस पर एक JIT बनाई जाती है और JIT को ये काम दे दिया जाता है कि जितने भी सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं उनको सामने लाया जाए और उनको सज़ा दी जाए कि पर्सनल अटैक्स क्यों हो रहे हैं। कल की अगर हम बात करें तो कल एक तफसीलन फैसला आता है और वो फैसला 38 सफ़ात पर मुश्तमिल होता है और उसमें भी यही 3 जजेस होते हैं, लेकिन काजी फाइज ईसा साहब ही इस फैसले पर मेहनत करते हैं और दीगर जो 2 जजेस हैं वो इससे सिर्फ रजामंदी इख्तियार करते हैं। अगर हम बात करें इख्तिलाफ की तो कोई भी जज इनमें से इस फैसले पर या किसी भी एक जुमले से इख्तिलाफ नहीं करते। इस फैसले के आने के बाद सुप्रीम कोर्ट के जो सहाफ़ी हैं, जो सीनियर लोग हैं, जो कवर करते हैं, उनका ये कहना था, बल्कि वो तज्जिया दे रहे थे, अपने अपने वीलॉग्स कर रहे थे और ये कह रहे थे कि सोशल मीडिया पर जो शार्ट फैसले पर तनकीद नज़र आ रही थी वो बिल्कुल दुरुस्त थी, वो बिल्कुल गलत नहीं थी। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि काजी फाइज ईसा साहब ने जो 38 सफ़ात पर मुश्तमिल यह फैसला दिया है, इस फैसले की शुरुआत ही कुछ ऐसे की है जो कि ना आइन से है और न ही किसी और कानून से, बल्कि इस फैसले की शुरुआत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो फरीक हैं, जो फरीक वकील हैं, उनके एक जुमले से इम्प्रेस होकर करते हैं। उन्होंने ये कहा कि काजी फाइज ईसा साहब ने इस फैसले की शुरुआत कुछ ऐसे की कि उनके जो फरीक वकील हैं उन्होंने लिखा कि पाकिस्तान की जितनी भी सियासी पार्टी हैं अगर उनमें इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं होगा तो सियासी जमातें और ये जितनी भी पाकिस्तान में जमहूरी जमातें हैं इनमें जमहूरियत ख़त्म हो जाएगी और ये सिर्फ कई ख़ानदानों तक रह पाएगी। इसके साथ साथ काजी फाइज ईसा साहब इस फैसले में ये लिखते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मोहलत दी, वक्त दिया, लेकिन वक्त देने के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी ने इलेक्शन नहीं करवाए, तो इस वजह से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया जाता है। दूसरा, काजी फाइज ईसा साहब ये भी लिखते हैं कि जमहूरियत जो है वो होनी चाहिए और वो सियासी पार्टी जो है वो भी इस निज़ाम को आगे लेके जाए जमहूरियत वाले में, और दीगर पार्टियों के हवाले से भी उन्होंने बात की। लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तज्ज़िये के हवाले से कि इस फैसले ये जो फैसला दिया है ये ठीक था या ये गलत था, और दीगर पार्टियों के हवाले से अगर बात की जाए कि उनके इंट्रा पार्टी इलेक्शन को छेड़ा गया या नहीं छेड़ा गया। अगर बात करें हम इलेक्शन कमीशन के इस मोहलत के हवाले से तो मानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है और जो पार्टी है उनको वक्त दिया गया था कि आप इलेक्शन करवाएं इंट्रा पार्टी, लेकिन सीनियर सहाफ़ी ये कहते हैं कि वो वक्त तो था लेकिन माहौल नहीं था। चूँकि 9 मई के वाक़यात के बाद हालात कुछ ऐसे थे कि जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई रहनुमा बाहर आता तो उसको जेल हो जाती, उसको ये पकड़ लेते या उसको वो गायब कर देते। तो ऐसे हालात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह भी इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए वो बिल्कुल ठीक थे। इसके साथ साथ सीनियर सहाफ़ियों ने यह कहा कि इन जजेस को और इन जर्नलों को पाकिस्तान की इन सियासी जमातों में जमहूरियत की बड़ी फ़िक्र लाहक होती है
لیکن یہ خود آئین و قانون پر اتنا خیال نہیں رکھتے، لیکن صرف پاکستان کی ان سیاسی جماعتوں کے پیچھے ہی لگے ہوئے ہیں۔ اگر ہم بات کریں جمہوریت کے حوالے سے اور قاضی فائز عیسی صاحب کے اس فیصلے کے حوالے سے، تو انٹرنیشنل میڈیا یہ کہہ چکی ہے اور دیگر پلیٹ فارمز جو ہیں وہ یہ کہہ چکے ہیں، اور گراؤنڈ ریالٹیز جو ہیں وہ یہ کہہ چکی ہیں کہ پاکستان میں آئندہ آنے والے انتخابات جو ہے یہ صاف و شفاف نہیں ہے، یہ جمہوریت پر مبنی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک شخص کو لانے میں ہے، ایک وہ شخص جو سزا یافتہ تھا اس کو پاک صاف کر کے اب آگے لایا جا رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے حوالے سے، جس کو سلام بھی میں کروں گا، سلام اس وجہ سے کروں گا کیونکہ وہ حالات جب پاکستان تحریک انصاف سے بلہ چھینا گیا اور دوسرا ان کا جو پلان بھی تھا وہ بھی ان سے خراب کیا گیا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی یہ سوشل میڈیا ٹیم جو ہے انہوں نے ہار نہیں مانی، اور انہوں نے ان تمام سختیوں کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی اس مشن کو آگے لے کے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر میں بتاؤں تو پاکستان تحریک انصاف کی ویب سائٹ جو ہے وہ بھی اب بلاک ہو چکی ہے، لیکن ان نوجوانوں نے اور اس ٹیم نے کچھ ایسا کام کیا ہے کہ اپنے امیدواروں کو اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو جو بھی نشانات دیے گئے ہیں ان کے لیے ایک پراپر سسٹم بنایا ہے، اور وہ سسٹم اگر آپ انٹرنیٹ چلاتے ہیں تو تب بھی آپ کو پرووائڈ ہو سکتا ہے، اور اگر نہیں چلاتے تو تب بھی پرووائڈ ہو سکتے ہیں۔ میں ان سمپل آپ کو بتاؤں، اگر آپ پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں اور آپ اگر اپنے امیدوار کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، نشان کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، تو آپ عمران خان کے پیج پر میسج کریں تو آپ کو تمام امیدواروں کی لسٹ اور اس کے ساتھ ساتھ نشانات جو ہیں وہ بھی مل جائیں گے کہ آپ کے حلقے سے یہ امیدوار خان کا سپاہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا یہ نشان ہے۔ اگر ہم بات کریں آف لائن کے سیٹ اپ کے حوالے سے، تو ان میں ایک ان کا ورکر ہے جنہوں نے ایک آف لائن ایپ جو ہے وہ تیار کر لی ہے، اور اس کا مقصد اور اس کا مشن جو ہے وہ یہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشن کے دوران یا 2 دن پہلے یہ لوگ انٹرنیٹ جو ہیں وہ بند کر دیں، اور انٹرنیٹ کے بند کرنے کی وجہ سے بھی کافی مشکلات جو ہیں وہ پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو انہوں نے ایک ایپ تیار کی جس میں تمام امیدواروں کی لسٹ، نام اور دیگر اس کے ساتھ ساتھ ان کے نشانات جو ہیں وہ اس میں موجود ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر سوشل میڈیا کی ٹیم اسی طرح کام کرتی رہی تو 8 فروری کا یہ دن اور یہ میلہ جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف لے اڑے گی۔ اور اس کے ساتھ اگر میں بات کروں دیگر پارٹیوں کے حوالے سے، لیول پلینگ فیلڈ جو ہے ان کو مل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ کام نہیں کر رہے، اور خاص کر اگر میں سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کروں تو آج کل کے نوجوان جو ہیں وہ سوشل میڈیا کا استعمال زیادہ کرتے ہیں۔ جتنا سوشل میڈیا پر یہ لوگ اپنے آپ کو انفلوئنس کروا سکیں گے، جتنا یہ لوگ سوشل میڈیا پر اپنے آپ کو مارکیٹ کروا سکیں گے، تو یہ لوگ کامیاب ہو سکیں گے۔ لیکن اگر میں نون لیگ کی بات کروں یا اس کے ساتھ ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کروں یا دیگر جماعتوں کی بات کروں، تو سوشل میڈیا پر یہ بڑے کمزور نظر آ رہے ہیں، اور ان کی سوشل میڈیا ٹیم جو ہے یہ بھی بڑی کمزور ہے۔ اگر یہ اپنی سوشل میڈیا ٹیم کو تھوڑی تگڑی کریں اور یہ ان کو تھوڑا بوسٹ اپ کریں تو میرے خیال سے یہ پھر پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ کر لیں گے، لیکن اگر یہ اسی طرح رہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ، خواہ آپ لوگ دفعہ 144 لگائیں یا ان کو جیلوں میں ڈالیں، کچھ بھی کریں، یہ لوگ سوشل میڈیا کے تھرو اپنی کمپین جو ہے وہ چلاتی رہیں گی۔ بات کریں گے آخر میں اپنے تجزیے کے حوالے سے، تو میں یہی کہوں گا کہ قاضی فائز عیسی صاحب نے جو فیصلہ دیا ہے یہ فیصلہ بالکل غلط تھا، اور غلط اس وجہ سے ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن اتنی بڑی بات نہیں تھی، آنے والے 8 فروری کے ان الیکشنز کو دیکھنا چاہیے تھا۔ ایک طرف میرے خیال سے 8 لاکھ ووٹرز کو دیکھا گیا، جبکہ دوسری طرف پاکستان کی 25 کروڑ آبادی ہے، اس کو دیکھنا چاہیے تھا، اور دیگر جو لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کے جو فیصلے تھے ان کی بھی عزت کرنی چاہیے تھی، ان کو اس طرح کا لدم نہیں قرار دینا چاہیے تھا۔ تو مزید لیٹسٹ اینڈ ایکسکلوسیو نیوز کے لیے دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، والسلام۔